बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, 2000 बाजियाब हो चुकी है, ये आपने बारहा सुना होगा। और कैसे बाजियाब हुई, कहाँ से हुई, इस तरह की वीडियोस मैं भी बना चुका हूँ और बाकी हमारे यूट्यूबर हजरात भी इस तरह की बेशुमार वीडियोस बना चुके हैं और आप बेशुमार वीडियोस इस तरह की सुन चुके होंगे। लेकिन मेरे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो पंजाब की सतह पर 2000 की बाजियाबी का सेहरा उन्हीं के सर जाता है। लेकिन लाहौर से इस केस को जो बंदा हैंडल कर रहा था, जो इस केस को कवर कर रहा था, जो इस केस की निगरानी कर रहा था, 2000 के वालिद मेहदी काज़मी साहब की जानिब से जो बंदा वकील मुकर्रर था, उसका नाम था फयाज रामे। फयाज रामे, आपको याद होगा, लाहौर मजिस्ट्रेट कोर्ट में जब 164 का बयान रिकॉर्ड कराया गया था ज़हीर और उसकी फैमिली की जानिब से, 2000 की जानिब से, तो उस 164 के बयान को कैंसिल करवाया था, खत्म करवाया था जनाब फयाज रामे साहब ने। तो फयाज रामे का भी इस केस से बड़ा गहरा ताल्लुक है, उनकी बड़ी कोशिशें रही हैं। तो अभी मेरे साथ मौजूद हैं, मेरी उनसे अभी फोन कॉल पर भी उनसे बात हुई है, लेकिन मैंने उनसे ये अर्ज की कि आप मेरे साथ वीडियो कॉल पे आ जाएं ताकि मेरे सब्सक्राइबर, मेरे व्यूवर्स तक भी आप जो बात पहुंचाना चाहते हैं वो पहुंच जाए। तो फयाज रामे साहब मेरे साथ मौजूद हैं। जी रामे साहब, क्या सूरत हाल है और जरा डिटेल से, तफसील से हमें बताइएगा। जी जलील भाई, जैसा कि आपने देखा कि सबसे पहले तो मैं आपको भी मुबारकबाद दे दूं। आपने भी हक और सच का साथ दिया और बड़ी इसमें एफर्ट्स की और अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी दी। और आपने देखा कि बच्ची जो आज बहावल नगर के इलाके चिश्तियाँ से बाजियाब हो गई है, अल्लाह ताला ने हमारी मदद की है। और इसमें कुछ लोग और भी गिरफ़्तार हुए हैं और अल्लाह ताला ने मेहरबानी की है। तो ये आज आपने देखा कि जब हमने ये सफ़र शुरू किया था, लोग कहते थे जी ये 164 का बयान हो गया है, नकाह हो गया, कभी अदालतें इनको तलब नहीं करेंगी। फिर आपने एक मरहला देखा कि अदालतों ने हमारी बात को दुरुस्त माना और इसको तलब किया। और फिर एक स्टेज आपने देखी कि आई जी सिंध को तब्दील किया गया। फिर एक स्टेज देखी कि पूरे पाकिस्तान में इन्होंने मुख्तलिफ जगहों पे मूव किया और लोकेशन चेंज करते रहे। और बिलाखिरकार ये लोग जो हैं वो मुल्ज़मान जो हैं, ये बहावल नगर के इलाके से बच्ची जो है वो बाजियाब करवा ली गई है और इसमें अल्लाह ताला ने हमारी मदद की है। और दूसरी बात ये है कि कुछ लोग जो कह रहे थे कि 2 साल तक बच्ची पेश नहीं होगी, आज उनके मुंह पर एक ज़ोरदार तमाचा है कि बच्ची जो है वो खूब पेश हो गई है। अदालतों ने जो है उनके अदालतों के हुक्म पे अमल दरामद हुआ है। और इसमें मैं जो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं सिंध हाई कोर्ट के, मैं उनको बहुत ज़्यादा अप्रीशिएट करता हूँ। उन्होंने बहुत अच्छा रोल प्ले किया और इंसाफ की बालादस्ती के लिए जो है वो अदालत का जो डेकोरम था उसको मेंटेन रखा और बच्ची जो है वो प्रोड्यूस हुई। अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रोड्यूस होने जा रही है अदालत में। तो दूसरी इसमें ये चीज़ है कि अब मैंने देखा है कि मीडिया के ऊपर जो मुल्ज़म ज़हीर है उसकी वालदा अपीलें कर रही हैं। तो मैं इसमें ये कहना चाह रहा हूँ कि अपील तो इंसान तब करता है जब इंसान बेगुनाह हो। कल तक इनकी वजह से आई जी सिंध तब्दील कर दिए गए और पूरे पाकिस्तान में छापे मारने पड़े, तब इस खातून को नहीं था याद कि मेरा बच्चा क्या कर रहा है, गुनाह क्या कर रहा है। अब ये अपना घिनौना चेहरा कहीं और ले जाएं और ये ना दिखाएं, यहाँ पे आके रो रो के ना दिखाएं मीडिया के ऊपर, ये अपना घिनौना चेहरा कहीं और ले जाएं। और इनको तब नहीं था याद कि मेरा बेटा गुनाह कर रहा है और इसकी सज़ा क्या होगी। इसके ऊपर 376 लगी हुई हैं। जब मेहदी साहब ने कहा कि ज़हीर आप वापस आ जाओ, आपको महफूज, आपको प्रोटेक्ट किया जाएगा, हमारा कोई मकसद इन्हें टारगेट करना नहीं है, लेकिन कानून जो है, कानून के मुताबिक जो कानून है वो अपना रास्ता लेगा और कानून के मुताबिक जो दफात बनेगी वो तो लगनी है। लेकिन ऐसी अपीलें इंसान तब करता है जब इंसान का दामन साफ़ हो, जब इंसान गुनहगार ना हो, जब इंसान गुनहगार का साथ देने वाला भी गुनहगार होता है। और इनकी वालदा ने तो खुद उस गैंग का हिस्सा है और आज इनको याद आ गया कि मेरे बेटे को अगर कुछ हो गया तो मैं मर जाऊंगी। अल्लाह ताला ने इनको एक एग्जाम्पल बनाना है और जो मेरिट के मुताबिक फ़ैसला होगा वो होगा इंशाल्लाह। वो कानून ने तो अपना रास्ता ही लेना है। और इनके साथ कैसी प्रोटेक्शन, ये किसी प्राइवेट बंदे के कस्टडी में तो नहीं है, ये तो अदालतों की कस्टडी में है और अदालतें किसी से नाइंसाफ़ी नहीं करती। अदालतों में जो भी होता है वो मेरिट के ऊपर होता है। तो इसमें मेरिट के ऊपर जो भी फैसला होगा, हम किसी को टारगेट नहीं करते, वो तो सज़ा मिलनी है। तो इसमें मैं एक ही बात कहूँगा कि वो जो कहता था कुछ नहीं होता, अब वो रोता है, चुप नहीं होता। तो ये तो गुनहगार का जो है यही असल चेहरा होता है। ये जो कल तक मुझे सुनने को मिल रहा था एक खातून से कि ज़हीर का जो भाई है वो कहता है जी कि हमारी इज़्ज़त है, हम कभी वापस नहीं करेंगे।
اور آج کہتے ہیں کہ خدا کے لیے ہمارا لڑکا واپس کر دیں. کل تک تو یہ دنیا کا سب سے بڑا ڈاؤن تھا، اور آج آپ نے مجرم کا چہرہ دیکھ لیا کہ مجرم کو جب سزا کا خوف ہوتا ہے، جب اس کو اپنی موت نظر آتی ہے تو اس کا کیسے گناہ باہر آتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں ہر ملزم کے لیے ایک مثال ہے. ابھی تو کچھ ہوا بھی نہیں اور اس کی والدہ نے اپیل کر دی. صاف سی بات ہے، ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے جو جرم کیا اس کی سزا تو ملنی ہے، لیکن اس سے یہ اپیلوں سے سزا نہیں بچ سکی، اس کے لیے عدالتوں کا سامنا کرنا پڑے گا. اور آخر میں یہی کہنا چاہوں گا کہ بچی جو ہے وہ نکاح نامہ جعلی ہے، اور اس میں معزز عدالتیں جو ہیں وہ بچی جو ہے وہ والدین کو ڈیفینیٹلی سی بات ہے دیں گے. اور اس میں مختصر سی بات ہے کہ مہدی صاحب کو بھی اس میں آپ نے دیکھا بڑا تنقید کیا گیا، لیکن اللہ تو میں ان کو بھی کریڈٹ کر دینا چاہوں گا کہ انہوں نے بڑی ہمت سے اپنی بیٹی کی ریکوری کے لیے کوشش کی. اس میں میڈم شیلا رضا اور ذوالفقار علی بدر اور دیگر لوگ جو تھے ہمارے ادھر، الطاف خسرو صاحب جو ہماری سندھ کی ٹیم ہے لائرس کی، اس کو ہیڈ کر رہے ہیں، انہوں نے بھی بڑی اچھی ایفرٹ کی. تو یہ جتنے بھی یوٹیوبرز ہیں ان کی، اور اس میں ہمارے طاہر بھائی ہیں سندھ پولیس، اور اسپیشلی میں اگر کہنا چاہوں تو وہ پنجاب پولیس ہے. پنجاب پولیس میں جو ایس ایس پی صاحب ہیں کشور عمران صاحب، ہی از اے ویری کمپیٹنٹ پرسن، اور جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ ہی ول گیٹ دا مائنر سون، تو اس نے ریکور کر لیا. اور مجھے ان کی قابلیت پہ پہلے دن ہی شک تھا کہ ہی واز ویری کمپیٹنٹ پرسن. تو ناؤ انہوں نے ریکور کر لیا. اور بیسیکلی اس میں پنجاب پولیس کا جو ہے وہ رول زیادہ ہے. اور باقی جو ملزمان ہیں ان کی اگر سزاؤں کی حد تک ہم بات کریں تو وہ جو کڈنیپنگ اینڈ ابڈکشن کی حد تک ہیں وہ الگ ہیں، اور جو ریپ کی حد تک ہیں ان کو الگ ہے. اور اس میں اللہ تعالیٰ مدد کرے گا، اور جو قانون کے مطابق سزائیں ہوں گی. جی ناظرین، یہ تھے جناب علی محمد فیاض رامے صاحب، لاہور میں مہدی کاظمی صاحب کی جانب سے جو وکیل مقرر تھے. بیسیکلی بدر لا ایسوسی ایٹ کے سینئر ایڈوائزر ہیں، کیونکہ بدر لا ایسوسی ایٹ کے جو لائر ہیں، ذوالفقار بدر ہو یا پھر علی بدر ہو، اس کے ذمہ داری تھی اس کیس کو کور کرنا، اس کیس کی رہنمائی کرنا، کیونکہ سندھ گورنمنٹ کی طرف سے ذمہ داری لگائی گئی تھی بدر لا کی. بدر لا جو ہے وہ جہانگیر بدر، اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے، ان کا چیمبر تھا. تو پھر اس کے بعد پھر ان کے بیٹے اور پھر اس کی جگہ پر باقی لوگ جو ہیں وہ سارے آ جاتے ہیں. تو فیاض رامے صاحب بھی بدر لا ایسوسی ایٹ کے سینئر ایڈوائزر ہیں، اور اس دعا دارہ کیس کو بڑی گہری نظر سے دیکھ رہے تھے. 164 کا بیان بھی انہوں نے ختم کرایا تھا. آپ شاید اس چیز کو سمجھتے ہوں گے کہ کسی بھی اس طرح کے معاملات میں جس طرح دعا دارہ کا مسئلہ ہوا، اس میں مجسٹریٹ کورٹ کا 164 کا بیان بڑی اہمیت رکھتا ہے، یعنی وہ ریڑھ کی ہڈی سمجھا جاتا ہے اس قسم کے کیس میں. تو اس بیان کو 164 کے بیان کو فیاض رامے صاحب نے ختم کروایا تھا. یہ فیاض رامے صاحب تھے، آپ نے ان کی گفتگو سنی ہے. تو اچھا، آپ کو یہاں بڑی اہم چیز یہ بھی بتا دوں کہ ابھی میری بات ہوئی ہے جناب علی مہدی کاظمی صاحب کے ساتھ، اور دوسرا میں نے کال کی ہے ظہیر کے وکیل رائے خرم کو. میں پچھلے کئی دنوں سے ان کو کالیں کر رہا ہوں، وہ کال اٹینڈ نہیں کر پا رہے. آج بھی میں نے ان کو کال کی ہے، لیکن آج ان کا نمبر نہیں مل رہا. حالانکہ پہلے بھی ان کا نمبر بند ہوتا تھا، پھر میں واٹس ایپ پر ان کو میسیجز وغیرہ کرتا، لیکن وہ رسپانس کافی دنوں سے نہیں کر رہے. پتہ نہیں کیوں نہیں کر رہے. آج تو ان کا نمبر بھی نہیں مل رہا. اب پتہ نہیں آگے کیا ہوگا، جو سندھ ہائی کورٹ میں ہوگا انشاءاللہ، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی صورتحال ہوتی ہے، انشاءاللہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. تو حضور والا، آخر میں آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.